बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआ के दौरान आप ये दो गलतियाँ कभी मत करना, वरना ना तो कोई दुआ कबूल होगी और ना ही कोई वजीफ़ा कबूल होगा। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दुआ मांगते वक्त ये दो गलतियाँ कभी नहीं करना, वरना कोई दुआ कबूल नहीं होगी। तो वो दो गलतियाँ कौन कौन सी हैं जिनके करने की वजह से दुआ कबूल नहीं होती, वो आगे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। और इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया 3 वक्त ऐसे हैं जिनमें मांगी गई दुआ अल्लाह कभी रद्द नहीं करता। यानी जो बंदा इन 3 वक्तों में अपनी हाजत रब के सामने रखता है और अपनी ज़रूरियात का सामान अल्लाह से मांगता है, तो अल्लाह पाक इन 3 वक्तों में उसके ज़रिए मांगी गई हर दुआ को कबूल फरमाते हैं। तो वो 3 वक्त कौन से हैं जिनमें दुआ कबूल होती है, ये भी हम आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो बहुत सी प्यारी वीडियो होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है आप लोग इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। तो आइए शुरू करते हैं। वो दो गलतियाँ जिनके करने की वजह से दुआ कबूल नहीं होती, वो काम कौन से हैं, आइए हम आपको बताते हैं। नाज़रीन, दुआ के बारे में आता है कि दुआ करना भी एक इबादत है। दुआ के बगैर इबादत का मज़ा ही नहीं होता। जो बंदा दुआ नहीं करता उसके दिल को सुकून नहीं मिलता। दुआ के अंदर अल्लाह पाक ने सुकून रखा है। लोग दुआएं तो बहुत मांगते हैं, लेकिन दुआ के अंदर गलतियां भी करते हैं, जिनकी वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। फिर हम अल्लाह पाक से शिकायत करते हैं, लोगों से शिकायत करते हैं कि हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती। ऐसी गलतियां हैं जो अक्सर हम दुआओं में करते हैं, लेकिन हम अपने गुनाह माफ़ नहीं कराते। हमारे गुनाह इतने ज़्यादा होते हैं कि दुआ के अंदर कबूलियत में वो रुकावट बनते हैं। जैसे कोई बंदा अल्लाह पाक की नाफरमानी करता है और इसके बाद तौबा किए बगैर दुआ करता है, तो उसकी दुआ कबूल नहीं होगी, क्योंकि दुआ के आगे गुनाह आ जाते हैं। इसलिए जब भी गुनाह करे तो अल्लाह पाक से माफ़ी मांग ले। एक अल्लाह के वली से पूछा गया कि हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती, तो उन्होंने कहा कि गुनाहों की वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। और दूसरी गलती जिसकी वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं होती कि 2-4 मरतबा ज़्यादा से ज़्यादा 10 मरतबा मांग कर मायूस हो जाते हैं, यानी कि उम्मीद छोड़ देते हैं, ना उम्मीद हो जाते हैं। इंसान ये सोचने लगता है कि मेरी दुआ कबूल ही नहीं हो रही, तो मांगने का क्या फ़ायदा। लेकिन इंसान ये नहीं सोचता कि हो सकता है कि इसमें अल्लाह पाक की कोई ना कोई हिकमत हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बंदे की दुआ उस वक्त तक कबूल नहीं की जाती जब तक वो दुआ में जल्दी ना करे। जैसे ही बंदा दुआ करने के बाद जल्दी करेगा, सब्र नहीं रखेगा, तो उसकी दुआ कबूल नहीं होगी। तो दुआ के बाद सब्र रखना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारी दुआएं कबूलियत को पहुँचेंगी। अब हम आपको बताते हैं 3 ऐसे वक्त के बारे में जिनके बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, जो बंदा इन 3 वक्तों में अपनी हाजत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने रखता है, वो अपनी ज़रूरियात का सामान अल्लाह पाक से मांगता है। जैसे वो औलाद ही क्यों ना मांगे या मालो दौलत ही क्यों ना मांगे, अल्लाह पाक
اس کو یہ 3 وقتوں میں جو وہ مانگتا ہے تو اللہ پاک اس کو ضرور عطا فرماتے ہیں۔ اور دوسری بات، ہم آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتائیں گے، اگر 11 دن تک رات کو آپ اس وظیفے کو کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی اور آپ کے گھر میں خوب خیر و برکت ہوگی۔ اللہ رب العزت کے غیب سے مد آئے گی، برکت ہی برکت اور رحمت ہی رحمت ہوتی ہے۔ تو وہ 3 وقت کون سے ہیں؟ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا، یا علی، وہ کون سا وقت ہے کہ جب بھی میں دعا مانگ لوں فوراً قبول ہو جائے؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے شخص، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ 3 موقع ایسے ہوا کرتے ہیں جن میں اللہ اپنے بندوں کی دعائیں رد نہیں کرتا۔ اس شخص نے پوچھا، یا علی، وہ کون سے 3 لمحات ہیں؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، نمبر 1، جب انسان کا جسم کانپنے لگے اور تھر تھرانے لگے، اس وقت مانگی گئی دعا اللہ کبھی رد نہیں کرتا۔ نمبر 2، جب اللہ کا ڈر دل میں ابھرنے لگے، اس وقت بھی انسان اگر کوئی حاجت مانگے، اللہ رب العزت سے مانگتا ہے، اللہ اس کی حاجت کو ضرور پورا کرتے ہیں۔ اور نمبر 3 ہے، جب انسان کی آنکھیں نم ہو جائیں تو اس وقت میں مانگی ہوئی دعا بھی رد نہیں کرتا بلکہ ضرور قبول کرتا ہے۔ یاد رکھنا، ان تینوں حالاتوں میں انسان کائنات کی جو بھی چیز مانگے وہ اسے ضرور ملتی ہے، چاہے وہ صفے مروہ کے برابر سونا چاندی ہی کیوں نہ ہو۔ اب ہم آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتائیں گے جس سے آپ مالدار ہو سکتے ہیں اور انشاءاللہ تعالی آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکت ہوگی۔ وظیفہ یہ ہے، آپ کو 11 دن آپ کو اللہ تعالیٰ کا ایک مبارک نام، یا رزاق، اے اللہ میری مالی پریشانی دور کر دے، مجھے زیادہ سے زیادہ روزی دے دے اور حلال روزی دے دے۔ تو یہ وظیفہ کرنے کے لیے آپ کو رات کو وضو کرنا ہے۔ وضو کرنے کے بعد آپ بستر پر بیٹھیں تو دانے کروٹ سنت پر آپ کو لیٹنا ہے۔ پھر لیٹنے کے بعد آپ کو اپنی حاجت دل میں رکھ کر یا رزاق ہو، یا رزاق، یا رزاق 21 مرتبہ 11 دن تک پڑھنا ہے اور ہر رات اسی طریقے سے وضو کر کے ہی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی کچھ ہی دنوں کے اندر آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی اور اللہ کی مدد غیب سے آپ کے گھر میں آئے گی۔ اللہ کی رحمت اور برکت آپ کے گھر میں برسنے لگے گی انشاءاللہ۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پیارے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 4 چیزیں چہرے کی رونق کو ختم کر دیتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس انسان کی زندگی میں یہ 4 چیزیں آئیں گی تو اس کے چہرے کی رونق چلی جاتی ہے۔ تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 4 چیزیں کے بارے میں بتایا، وہ ہم آپ کو بتائیں گے۔ اس کا چہرہ بے رونق ہو جاتا ہے، اس کی زندگی سے خوشیاں جاتی رہتی ہیں۔ تو جیسا کہ آج کل کے دور میں چل رہا ہے کہ ہر انسان اپنے چہرے کی خوبصورتی کو بڑھانا چاہتا ہے اور بے سکونی سے نجات پانا چاہتا ہے، کیونکہ وہ باتیں آپ کو بتائی جائیں کہ جن سے اگر آپ پرہیز کر لیں تو آپ کا چہرہ بھی رونق دار ہو جائے گا، یعنی آپ کے چہرے پر رونق آ جائے گی، خوبصورتی آ جائے گی، نور آ جائے گا اور آپ کو خوشیاں ہی خوشیاں ملنا شروع ہو جائیں گی۔ پیارے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
जिना करने से चेहरे की रौनक खत्म हो जाती है। इज्जत नहीं करना यानी जो इंसान इज्जत नहीं करता, इसकी खुशियां जाती रहती हैं। इसका इज्जत करना भी किसी भी मामले में हो या फिर रोजी के मामले में हो या किसी मामले में, जो शख्स इज्जत नहीं करता उसकी खुशियां ख़त्म हो जाती हैं। और फजूल किसी बात पर बहस बनाए रखना और किसी गलत काम को बगैर किसी खौफ के साथ करना, ये भी खुशियों को ख़त्म कर देता है। मोहतरम नाज़रीन, और चेहरे की रौनक भी ख़त्म हो जाती है। अक्सर लोग जब किसी काम को करते हैं तो इनके दिल में किसी तरह का खौफ नहीं होता। उनके लिए फरमाया गया है, जो कोई इन 4 चीज़ों से परहेज़ कर ले, इसकी खुशियाँ भी बरकरार रहेंगी और इसके चेहरे पर रौनक भी बनी रहेगी। लिहाजा आप भी चाहते हैं कि आपकी खुशियाँ बरकरार रहें और चेहरे की रौनक भी बनी रहे, वफादारी कायम रहे, किसी के साथ भी झूठ ना बोले, ज़िंदगी में कभी भी किसी से जिना ना करे और हराम काम ना करे। अगर ऐसा हुआ तो आपके चेहरे की रौनक जाती रहेगी और खुशियाँ भी जाती रहेंगी। इसके साथ साथ हम आपको एक छोटा सा अमल बताने जा रहे हैं। जिन लोगों के चेहरे की रौनक ख़त्म हो चुकी है, चेहरे पर दाग धब्बे आ चुके हैं और देखने वालों को उनका चेहरा अजीब सा महसूस होता है, तो उसके लिए आपको आज एक अमल भी बता रहे हैं। यानी आपको क्या करना है, आपको 1 गिलास पानी लेना है और इसमें 7 मरतबा सूरह फातिहा यानी अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ पढ़ना है। 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ने के बाद आपको इस पानी पर फूंक मार देनी है और इस पानी को पी लेना है। इंशाल्लाह आपके चेहरे पर रौनक ही रौनक आ जाएगी और खुशियाँ भी आ जाएंगी। ये अमल आप इस बात और साफ हालत में ही करना है, यानी जो मर्द और औरत ये अमल करना चाहते हैं तो पहले पाक साफ बावजू हो जाए, इसके बाद ही ये अमल करें। इंशाल्लाह अल्लाह तबारक व तआला चेहरे की रौनक चमकदार बनी रहेगी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, जब तुम्हारे जिस्म में ये एक निशानी दिखने लगे तो समझ लो कोई आपके लिए दुआ कर रहा है। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पीठ पीछे मुसलमान भाई की दुआ कबूल होती है। इसके पास एक फरिश्ता हो दुआ करने वाले के सर से करीब मुकर्रर होता है। जब कोई भी किसी मुसलमान भाई के लिए दुआ करता है तो फरिश्ता उस पर आमीन कहता है और ये कहता है कि मुसलमान के हक में तो तूने जो दुआ दी है वो तेरे लिए भी इस जैसी नेमत की खुशखबरी है। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, पहले तुझसे शुरू करूँगा, यानी तुम जो दुआएं दूसरों के लिए मांग रहे हो वो सब दुआएं मैं पहले तुम्हारे हक में कबूल करूँगा। पहले तुम्हें ही दूंगा, पहले तुम्हें ही अता कर दूंगा। सबसे ज़्यादा कबूल होने वाली दुआएं कौन सी हैं? याद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 दुआएं ज़रूर कबूल की जाती हैं। पहले नंबर पर मजलूम की दुआ, दूसरे नंबर पर हाजी की दुआ, तीसरे नंबर पर मरीज़ की दुआ, चौथे नंबर पर मुजाहिद की दुआ, 5वें नंबर पर एक मुसलमान भाई के लिए दुआ जो दूसरे मुसलमान भाई के लिए गैर मौजूदगी में करता है। नाज़रीन, सिर्फ 2 लोग मुकद्दर वाले होते हैं, एक वो जिन्हें वफादार दोस्त मिलता है और दूसरा वो जिसके साथ माँ की दुआएं होती हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जब तुम बगैर किसी वजह की खुशी महसूस करने लगो तो यकीन कर लो कोई ना कोई कहीं ना कहीं आपके लिए दुआ ज़रूर कर रहा है। 2 गुनाह हैं जिनकी वजह से ज़िंदगी भर की नेकियां ख़त्म हो जाती हैं। नंबर 1, एक नेक बंदा जिसने अपनी ज़िंदगी के 70 साल अल्लाह की इबादत में गुजारे, इसके बाद इसका इंतकाल हो गया तो वो एक मुरीद के ख्वाब में आए। मुरीद ने पूछा, हज़रत क्या हाल है? आपने फरमाया कि कुछ नहीं, बस अभी तक बख्शिश नहीं हुई है। मुरीद ने कहा,
کہ حضرت آپ نے تو 70 سال عبادت میں گزارے ہیں، پھر آپ کی بخشش کیوں نہیں ہوئی؟ تو آپ نے فرمایا ان 70 سال کی عبادت کے بارے میں مجھ سے ابھی تک پوچھا ہی نہیں گیا، میرا معاملہ تو بس ایک بات پر رکا ہے۔ مرید نے پوچھا آخر وہ معاملہ کیا ہے؟ تو حضرت نے فرمایا ایک دفعہ میں اپنے آنگن میں بیٹھا ہوا تھا، تیز دھوپ ہو رہی تھی، پھر اچانک سے بارش ہونے لگی تو میرے منہ سے نکل گیا اف، یہ بے وقت کی بارش۔ بس اللہ نے مجھ سے پوچھا وہ بارش بے وقت تک کیسی تھی، اسے ثابت کر کے دکھاؤ، کیونکہ اللہ کے یہاں ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے، اب میں اسے بے وقت تک کیسے ثابت کر دوں؟ بس اسی ایک گناہ کی وجہ سے اس شخص کی بخشش نہیں ہوئی۔ یہ تیز گرمی میں، یہ اس سردی میں بے وقت بارش کا ہونا، یہ سب اللہ کی مرضی ہے۔ اب کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے اللہ کے یہاں سب طے ہے، اس لیے ان کے کاموں میں اپنی کم عقلی نہ لگائیں اور اپنی زبان سے ایسے الفاظ کا بھی نہ نکالیں جو اس کی شان کے خلاف ہوں۔ گناہ نمبر 2 دوستو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل جب قیامت کا دن ہوگا اور ایک بندے کو اللہ کی بارگاہ میں حاضر کیا جائے گا، اس بندے کے نامہ اعمال میں ہر طرح کی نیکی موجود ہوگی، اس کے پاس پہاڑوں جیسی نیکیاں ساتھ ہوں گی۔ ان نیکیوں کو دیکھ کر اہل محشر والے بھی حیران ہوں گے، یعنی کہ اس کے پاس اتنی ساری نیکیاں ہوں گی، اس کے پاس اس بندے کی تمام نیکیوں کو میزان یعنی ترازو میں رکھا جائے گا، اس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا، اس کے گناہوں کا پلڑا ہلکا ہو جائے گا۔ وہ بندہ یقین کرے گا کہ اب تو میں جنت میں جانے والا ہوں۔ اب اس کے بعد اس کے گناہ والے پلڑے میں کاغذ کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ڈالا جائے گا تو اس کے گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا، یعنی اس کا ایک کاغذ کے ٹکڑے کی وجہ سے تمام عمر کی نیکیاں ہلکی ہو جائیں گی۔ اس کے بعد اللہ کی طرف سے فرشتوں کو حکم ہوگا کہ اس کو پکڑو اور اسے گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دو۔ وہ بندہ حیران ہو جائے گا اور سوچنے لگے گا کہ میں نے تو عمر بھر اللہ کی عبادت کی، آخر مجھ سے ایسا کون سا گناہ ہو گیا جو اس کاغذ کے ٹکڑے میں ہے جس کی وجہ سے میرے گناہوں کا پلڑا بھاری ہو گیا۔ جب فرشتے اس بندے کو گھسیٹتے ہوئے جہنم کی طرف لے جا رہے ہوں گے تو بندہ کہے گا میں جہنم میں تو جا رہا ہوں، لیکن مجھے یہ تو بتایا جائے کہ آخر اس کاغذ کے ٹکڑے میں ایسا کون سا گناہ لکھا ہوا ہے جس نے میری عمر بھر کی نیکیوں کو ختم کر دیا ہے۔ تو پھر اللہ فرمائے گا اے میرے بندے، تو نے ایک مرتبہ اپنی والدہ سے چلا کر بات کی تھی، صرف ایک بار چلا کر بات کرنے کا گناہ اس کاغذ کے ٹکڑے میں لکھا ہوا ہے، بس جس کی وجہ سے میری تمام نیکیاں ہلکی ہو گئیں۔ اللہ اکبر! ذرا سوچو، ماں باپ سے صرف ایک بار چلا کر بات کرنے کا گناہ اتنا بڑا ہے، تو پھر جو لوگ اپنی ماں باپ کو اہمیت ہی نہیں دیتے، ایسے لوگوں کے ساتھ کیا ہونے والا ہے اللہ بہتر جانتا ہے۔ اس لیے اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو اپنے ماں باپ کی خدمت کریں، ان کو ہمیشہ خوش رکھیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کا ادب کرنے کی، احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں 5 وقت مکمل باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ محترم ناظرین، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔